اگر پہلے یہ کنسیڈ کر دیتی تو شاید یہ چیز نہ ہوتی. اسی کی طرف اشارہ کیا جا رہا نا کہ یہ اس قسم کی چنگاری لگتی ہے جب آپ پری ایمپٹ نہ کریں. ایک انجسٹس چل رہی ہے, اگر آپ اس کو پری ایمپٹ نہیں کریں گے تو کسی وقت بھی وہ چنگاری لگ سکتی ہے اس کیس کے اندر. مشرق, مغرب اور شمال, تین طرف اس کے بھارت ہے, تین طرف بھارت ہے, ایک طرف سمندر ہے. یہ وہاں پر بنگلہ دیش میں موجود اینٹی انڈیا ایلیمنٹس جو ہیں ان کا یہ کام ہے. شیخ مجیب جس پہ ہمارے سیاستدان ہر وقت بیڈمنٹن کھیل رہے ہوتے ہیں نا, ایک طرف سے شیخ مجیب کو ادھر پھینکتا ہے, پھر دوسری طرف سے یہاں پھینکتا ہے. শেখ হাসিনা দুবাই যেতে পারতো, শেখ হাসিনা কেন পাশে তো পাকিস্তান ছিল, কেন গেল না? শেখ হাসিনা আবুধাবি যেতে পারতো, শেখ হাসিনা ইরান যেতে পারতো, শেখ হাসিনা আরব যেতে পারতো, কেন গেল না? बांग्लादेश की हिंसा की आग इजराइल तक पहुंच चुकी है. इसराइल के यहूदियों ने क्या कुछ किया है. यूनाइटेड नेशन से लेकर आप देखो कि यूके, कनाडा, हर जगह अब लोग कमेंट कर रहे हैं, लोग सड़कों पे आ रहे हैं कि सेव द हिंदूज इन बांग्लादेश. जय हिंद दोस्तों. तो दोस्तों, बांग्लादेश के अंदर वहां पर रहने वाले हिंदू समुदाय ने अब अपनी सुरक्षा का जिम्मा अपने हाथ ले लिया है और बांग्लादेश के अंदर हिंदू अपने घर और मकान को जिहादियों से बचाने के लिए रात में जाग जाग कर पहरा लगा रहे हैं, क्योंकि बांग्लादेश के नए बने राष्ट्रपति ने खुद ये बात कबूली है कि वे हिंदुओं की सुरक्षा करने में नाकामयाब रहे हैं और बहुत से हिंदुओं के घर और मंदिर जलाए जा चुके हैं. लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद अब भी जिहादी वहां पर रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं. वो ये लगातार हिंदुओं पर अत्याचार कर रहे हैं और भारत के अंदर बैठे लिबरल सब अपने मुंह पर पट्टियां बांध के बैठे हैं. बांग्लादेश के नए बने राष्ट्रपति ने भारत की दबाव और सख्त चेतावनी के बाद वहां के हिंदुओं का हालचाल जाना और ढाका में ढाकेश्वरी मंदिर का दौरा भी किया. इसी बीच वहां पर एक बैठक हुई और इसी बीच मोहम्मद यूनुस ने बांग्लादेश के हिंदुओं से अपील भी की कि जब तक बांग्लादेश के अंदर हालात ठीक नहीं हो जाते तब तक सभी हिंदू अपना धैर्य बनाए रखें. दोस्तों, आपको पता ही होगा कि बांग्लादेश के अंदर जिहादी लगातार उत्पात मचा रहे हैं. इसके अलावा बांग्लादेश के अंदर अपनी सुरक्षा के लिए जिस तरीके से हिंदुओं ने विरोध प्रदर्शन किया उससे मोहम्मद यूनुस को वहां के हिंदुओं की ताकत का अंदाजा हो गया. अभी बात करेंगे कि जो वहां पर हिंदूज के ऊपर अटैक्स हो रहे हैं बांग्लादेश के अंदर, उसके खिलाफ यूएन की बिल्डिंग के सामने न्यूयॉर्क में एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट हुआ है. और वहां पर जिस तरह ये बात की जा रही थी और हमने भी कई बार की कि ऑल आइज ऑन राफा, तो उसी तरीके से अब ये बात की जा रही है कि ऑल आइज ऑन हिंदूज इन बांग्लादेश. अच्छा, इस पे अभी मैं डिटेल पे बात करती हूँ, लेकिन पहले हम जरा ये वाला किस्सा मुका लें कि ये क्या हुआ है. इस पे शशि थरूर ने जो लिखा है वो लिखा है, सैड टू सी इमेजेस लाइक दिस ऑफ स्टैचूज एट द 1971 शहीद मेमोरियल कॉम्प्लेक्स मुजीबनगर डिस्ट्रॉयड बाय एंटी इंडिया वेंडल्स. दिस फॉलोज डिसग्रेसफुल अटैक्स ऑन द इंडियन कल्चर सेंटर, temples and Hindu homes in several places, even as reports came in of Muslim civilians protecting other minorities homes and places of worship. ये उन्होंने लिखा. तो उनका ये कहना है कि एजेंडा ऑफ सम प्रोटेस्टर्स इज क्वाइट क्लियर. अच्छा, अब ये जो उन्होंने बात लिखी कि ये जो एजेंडे की बात की उसके मैं पूरी आपके सामने रख देती हूँ कि क्या बात हुई है ताकि. अच्छा जी, उनका ये कहना है कि द एजेंडा ऑफ सम ऑफ द एजिटेटर्स इज़ क्वाइट क्लियर. इट इज़ एसेंशियल दैट जो मोहम्मद यूनुस हैं उनको उन्होंने एड्रेस किया कि एंड हिज एंटायर गवर्नमेंट टेक अर्जेंट स्टेप्स टू रिस्टोर लॉ एंड ऑर्डर इन द इंटरेस्ट ऑफ ऑल बांग्लादेशीज ऑफ every faith. India stands with the people of Bangladesh at this time, but such anarchy excess can never be condoned. अच्छा, अब इसके अंदर मैं आपको ये बताती हूँ कि ये स्टैचू जो है मैंने तो पहले नहीं देखा था. ठीक है, अगर आप ये समझते हैं, नहीं हो सकता है आप लोगों में से भी बहुत सारे पेंटिंग्स तो हमने देखी. ये जो 1971 की जंग की जो पेंटिंग्स जिसमें कि जनरल नियाजी एक और जनरल अरोड़ा साथ साथ बैठे हैं और जनरल नियाजी जो है वो सरेंडर का डॉक्यूमेंट उसके ऊपर सिग्नेचर करें, साइन करें. वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत भी करते हैं और इज्जत भी करते हैं. मोहब्बत और इज्जत दोनों करते हैं. वो कभी भी ऐसी कोई बेजा हरकत कर ही नहीं सकते हैं जिससे उनके इस्लाम को क्वेश्चन मार्क लगा दिया जाए या उनके इस्लाम की बेहुरमती कोई और इंसान उनको समझाने के लिए करे. अब क्या है कि मेरे परिवार का कोई भी मर्द कभी भी रोड पर नमाज नहीं पढ़ सकता है. अगर मस्जिद के अंदर उनको जगह नहीं मिलेगी
تو وہ اپنے گھر آ جائیں گے اور گھر کے اندر وہ مصلی بچھائیں گے اور نماز پڑھ لیں گے. شاید آپ پاکستان سے ہیں, شاید آپ کے گھر میں بھی یہی ہوتا ہوگا, آپ کے گھر کے مرد نہیں پڑھ سکتے. اب اس کی اسلامک وجوہات کو سمجھنا پڑے گا. ہم سب کو پتہ ہے جس نے القرآن کو بہت اچھے سے, خوبصورتی سے, باریکی سے پڑھا ہے اور بامعنی پڑھا ہے. میں ان مسلمانوں کی بات نہیں کر رہی ہوں جس نے قرآن کو عربی میں صرف رٹ لیا ہے, کیونکہ جو بھاشا آپ کو سمجھ میں نہیں آتی ہے, آپ اس کو صحیح سے سمجھیں گے نہیں تو آپ جانیں گے ہی نہیں کہ آپ کا اسلام آپ کو کن کن چیزوں کے لیے بتا رہا ہے. پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ غار حرا میں نماز پڑھا کرتے تھے. تو ہماری جو عبادت ہے وہ کسی کو دکھا کر کے, کسی کو چمکانے کے لیے نہیں ہوتی ہے. ہماری جو عبادت ہوتی ہے وہ ہمارے لیے ہوتی ہے اور اللہ کی نظر ہوتی ہے. ہم اپنی عبادت سے کسی کو تکلیف پہنچائیں, ہم اپنی عبادت سے کسی کو چمکائیں, ہم اپنی عبادت سے کسی کو ڈرائیں, ہم اپنی عبادت سے کسی کے دھرم کو ہم بے عزت کریں, یہ ہمارے القرآن نے اور ہمارے اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں اس چیز کی اجازت کبھی نہیں دی ہے, کبھی بھی نہیں دی ہے. The second thing is کہ روڈ جو ہوتا ہے, چاہے وہ دنیا کے کسی بھی دیش کا اور کسی بھی شہر کا روڈ ہو, اس میں جوتا چپل پہن کر کے ہم چلتے ہیں, اس میں بہت ساری غلاظت ہوتی ہے. تو اس غلاظت والی جگہ پہ جہاں پر جوتا چپل پہن کر کے آدمی باتھ روم بھی جاتا ہے اور روڈ پر بھی چلتا ہے, وہاں پر مسلمانوں کی نماز ہوتی کیسے ہے؟ سب سے پہلا سوال تو یہ اٹھ جاتا ہے کہ وہاں پر آپ نے مصلی بچھایا کیسے اور وہاں پر آپ نے نماز پڑھی کیسے اتنی غلاظت والی جگہ پر, روڈ پر. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک نماز ہے جو اللہ کی نظر میں ہوتا ہے اور ایک نماز ہے جو لوگوں کو ڈرانے اور چمکانے کے لیے ہوتا ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یو کے برٹین کی شاید آپ مجھے بات بتا رہی ہیں, کیونکہ برٹین میں ابھی ایک ایسا حادثہ سامنے آیا تھا اور کئی چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی ورغلا کر کے, ان کو سمجھا کر کے روڈ پر نماز پڑھوایا گیا تھا, اور بچے جو ہے وہ ٹریفک کو بلاک کر کر کے نماز پڑھے ہیں روڈ پر. اب آپ سوچئے کہ یہ مانسکتا کتنی خطرناک ہے, کتنی خطرناک ہے. اور دیکھیے انم, ہمیشہ کیونکہ آپ بھی مسلمان ہیں اور آپ اسلامک دیش سے ہیں, میں بھارت کی ہوں اور میں مسلمان ہوں, میں کسی اسلامک نہیں بلکہ میں سمویدھانک دیش سے ہوں. پر کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اسلام کسی کو ڈرانے کے لیے بنایا گیا ہے؟ کیا اللہ تبارک تعالیٰ نے القرآن کو, جو ہماری الہامی کتاب کو نازل کیا, وہ کسی کو ڈرانے کے لیے